बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। वज़ीर-ए-आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की ड्रामाई गिरफ्तारी, ड्रामाई गुमशुदगी, ड्रामाई मोड़ जो है, इसमें एक हकीकत खुलकर सामने आ चुकी है कि अली अमीन गंडापुर साहब, जिनके बारे में ये कहा जा रहा था कि उनको गिरफ्तार कर लिया गया, उनको अगवा कर लिया गया, वो गुमशुदा हो चुके हैं, सर वो मंजर आम पर आ गए। वो मंजर आम पर आए और उन्होंने पीटीआई का बयानिया दफन कर दिया। पीटीआई को एम्बैरसमेंट, शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा है। इस सूरत हाल को फेस करने के लिए अब तहरीक-ए-इंसाफ जो है वो किसी सूरत भी तैयार नहीं है। अली अमीन गंडापुर के खिलाफ ट्रोल्स हो रहे हैं। अली अमीन गंडापुर की अचानक जो ड्रामाई गिरफ्तारी थी उसका पॉल खुलकर सामने आ चुका है, और वो गिरफ्तार तो हुए नहीं थे, ना वो अगवा हुए थे। ये जो ड्रामाई मोड़ है, इसकी हकीकत तब खुलकर सामने आई जब अली अमीन गंडापुर केपी के असेंबली पहुंचे और वहां पर जाकर उन्होंने कहा कि मुझे तो किसी ने गिरफ्तार नहीं किया था, मुझे तो किसी ने अगवा नहीं किया था, मैं खुद वहां से निकला, अपनी जान बचाकर निकला, भाग कर निकला। और जो ये कह रहे थे, देखें अब तक ये ट्रोल्स हो रहे थे, अली अमीन गंडापुर साहब के मंजर-ए-आम पर आने से पहले तक ये ट्रोल्स हो रहे थे, और उनके मंजर-ए-आम से आने से पहले जो 20-25 मिनट थे उस टाइम तक ये सनसनी फैलाई जा रही थी कि उनको गिरफ्तार कर लिया गया, उनको अगवा कर लिया गया, उनको नामालूम मुकाम पर मुंतकिल कर दिया गया, उनके चेहरे पर कपड़ा बांध दिया गया और वो मिल नहीं रहे। एक सूबे का वज़ीर आला जिसके पास एक हाई प्रोफाइल सिक्योरिटी है, जिसके पास अपना स्क्वाड है, जिसको इतनी बड़ी पोस्ट मिली है कि वो सूबे का आईनी वज़ीर आला है, आईनी वज़ीर आला होने की हैसियत से उसके पास प्रोटोकॉल है, उसके पास सिक्योरिटी है, उसको कौन उठा सकता है? पाकिस्तान के इदारों के ऊपर इल्ज़ामात लगाने वाले लोग जो ये बात कर रहे थे कि जी उनको खुफिया एजेंसियां उठाकर ले गई, उनको गिरफ्तार कर लिया गया, उनको अगवा कर लिया गया, उसका ड्रॉप सीन तो सबके सामने आ चुका है। अली अमीन गंडापुर ने जो केपी के असेंबली में कहा, वो पीटीआई के लिए एम्बैरसमेंट से कोई कम नहीं है, शर्मिंदगी से कम नहीं है वो बात, कि जो बातें उन्होंने की हैं। इसका मतलब कि वो कह रहे हैं कि भाई मैं तो गया था, अपनी मर्जी से गया था। इट मींस कि वो तो पीटीआई के नैरेटिव को दफन कर रहे हैं, उसको जमीन बोस कर रहे हैं। अली अमीन गंडापुर के खिलाफ आर्टिकल 6 की कार्रवाई होनी चाहिए, मैं ये समझता हूं, क्योंकि जिस तरह उन्होंने इदारों को थ्रेट किया, जिस तरह उन्होंने आईजी पंजाब को, फेडरल गवर्नमेंट को, पूरी रियासती मशीनरी को थ्रेट किया, उनके खिलाफ आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई होनी चाहिए। हुकूमत को चाहिए कि उनके खिलाफ आर्टिकल 6 के तहत एक रेफरेंस दायर करे, और वो रेफरेंस जो है उसकी सुप्रीम कोर्ट से इस्तदा करे कि उसकी समाअत करे। क्योंकि अली अमीन गंडापुर ने जो ड्रामा रचाया है, ये तो एक आईनी वज़ीर आला जो खुद को आईनी वज़ीर आला कह रहा है, ये उसका एक ऑफिशियली मिसकॉन्डक्ट है। ये उसका मिसकॉन्डक्ट है कि वो मंजर आम पर आए और उसकी जमात कहे कि जी वो अगवा हो गए। आप देखें ना कि जब पीटीआई का इस्लामाबाद में प्रोटेस्ट था तो उस टाइम तक तो हम ये खबरें सुन रहे थे, और मोहम्मद अली सैफ, बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ, जो एक वक्त में मुशर्रफ के माउथ पीस थे, फिर एमक्यूएम में गए, फिर पता नहीं कितनी जमातें उन्होंने तब्दील की। वैसे तो उनका कोई पॉलिटिकल कैरियर नहीं है, ना वो काउंसलर बनने के काबिल है, लेकिन खैर जो उनको ओहदा मिला है वो वज़ीर आला पंजाब, वज़ीर आला केपी के मशीर के तौर पर वो काम कर रहे हैं। तो वो मौसूफ कह रहे हैं कि जी वो तो अगवा हो गए हैं, वो तो अगवा हो गए। अब पीटीआई के ही एमएनए जुनैद अकबर ने कहा है कि हमें बड़ी शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा है अली अमीन गंडापुर की तरफ से, और बड़ी एम्बैरसमेंट हो रही है, बड़ी शर्मिंदगी हो रही है कि पीटीआई का जो नैरेटिव है वो दफन हो चुका है। देखें, पीटीआई को मैं समझता हूं कि सियासी लिहाज से दो नुकसान हुए हैं। एक, अली अमीन गंडापुर ने जो उनकी एम्बैरसमेंट का सबब बने, एक जो अली अमीन गंडापुर पीटीआई के लिए शर्मिंदगी का, बायस शर्मिंदगी का सबब बने ये, और एक के पीटीआई का ये नैरेटिव भी जमीन बॉस हो चुका है कि अवाम पॉपुलैरिटी को देखकर बाहर निकलती है। पीटीआई अवाम को कायल करने में मुकम्मल तौर पर नाकाम हुई। इस्लामाबाद का जलसा बुरी तरह फ्लॉप हुआ, और उसकी मैंने आपको रीजंस भी बताई थी कि अब लोग इस हवाले से तैयार नहीं है कि वो इमरान खान के उस नैरेटिव के लिए निकलें और सड़कों पर आकर प्रोटेस्ट करें। देखें, इमरान खान को अपना नैरेटिव तब्दील करना पड़ेगा। वो मुक्तदरा के साथ जो लड़ाई है उसमें वो नैरेटिव बनाने के लिए जिंदगी भर कोशिश करते रहेंगे, लेकिन उसमें उनको कामयाबी नहीं मिलेगी। 9 मई का एक नैरेटिव बनाया
زمین باس ہوا. 9 مئی کا نیریٹو یہ تھا کہ اسٹیبلشمنٹ کے اندر درار پڑے اور آرمی چیف جو ہیں ان کے خلاف آرمی کے آفیسرز بغاوت کر دیں, اور اس کے بعد جب بغاوت ہو, ایک ہائی پروفائل بغاوت ہو, تو اس کے بعد جی آرمی کے اندر چینج آ جائے. یہی تھا نا. تو اب جو اسلام آباد کے اندر ہوا وہ بھی یہی تھا, وہ بھی اسی طرز عمل کا احتجاج تھا. آنسو گیس کے شیلز مارے گئے, پولیس کے اوپر کس طرح سے پتھراؤ کیا گیا, کس طرح ہمارے ایف سی کے اہلکاروں کو مارا گیا, کس طرح پولیس کے اوپر جو ہے وہ لاٹھی چارج کرنے کی کوشش کی گئی. بلکہ جب پولیس منع کر رہی تھی, جب اداروں کے لوگ منع کر رہے تھے, جب پولیس, ایف سی کے لوگ, اس کے بعد رینجرز کو بلایا گیا اسلام آباد میں, جب وہ سب کہہ رہے تھے کہ آپ پرامن رہیں, تو پی ٹی آئی نے اس کے باوجود پروٹیسٹ میں ہنگامہ برپا کیا. آگ جلاؤ گراؤ, آگ لگاؤ, اس کے بعد یہی سارا پروٹیسٹ تھا نا. تو اب تو ان کے خلاف مقدمات درج ہو گئے ہیں. اور جو ایک ہمارے پولیس کے اہلکار شہید ہوئے جن کا نماز جنازہ بھی ہوا, اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں جگہ دے, ان کے لواحقین کو صبر عطا کرے. ان کے قتل کا, ان کی شہادت کا جو مقدمہ ہے نا, وہ عمران خان کے خلاف درج ہو گیا. اقدام قتل کی دفعات لگی ہیں, اور اب یہ کیس چلے گا اے ٹی سی کورٹ میں, اینٹی ٹیررزم کورٹ میں. علی امین گنڈا پور نے تو پی ٹی آئی کو بدنام کروا دیا, رئیس کثر عمران خان نے نکال دی. عمران خان نے دوبارہ یہی سوچا تھا نا کہ لوگ باہر نکلیں گے, سڑکوں پر آئیں گے, پروٹیسٹ کریں گے, اور ایک بڑا جو ہے وہ میسو باہر پروٹیسٹ ہوگا. اب عمران خان اسی طرح وکلا کو استعمال کرنا چاہتے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ وکلا باہر نکلیں, وکلا پروٹیسٹ کریں, وکلا ایک ایسا پروٹیسٹ کریں کہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ حکومتی نظام مفلوج ہو جائے, پارلیمانی نظام حکومت مفلوج ہو جائے, اور وکلا باہر نکلیں, پروٹیسٹ کریں, اور اس کے بعد جی واہ واہ ہو جائے. وہ یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان میں پارلیمانی نظام حکومت مستحکم نہ ہو, پاکستان میں جمہوریت جو ہے اس کی بقا اور اس کی سلامتی جو ہے وہ کسی طرح بھی, وہ کسی بھی طرح سے جو ہے وہ حفاظت میں نہ ہو. صرف وہ یہ چاہتے ہیں. ان کا ٹارگٹ آج بھی یہی ہے, ان کا ٹارگٹ پہلے بھی یہی تھا, اور مستقبل میں بھی یہی ہوگا. کیونکہ جب تک عمران خان صاحب اقتدار میں نہیں ہے تب تک ان کو کوئی چیز قبول نہیں ہے. اور یہ پاکستان کے اداروں کو قبول نہیں ہے کہ کوئی پاکستان میں آگ لگائے, کوئی پاکستان کے حالات کو خراب کرے, کوئی پاکستان میں اداروں کی ثانوی حیثیت کو چیلنج کرے, کوئی پاکستان میں ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت پاکستان کے اندر پولیٹیکل انسٹیبلٹی کو فروغ دے. یہ پاکستان کے اداروں کو قبول نہیں ہے, یہ حکومت کو قبول نہیں ہے. تو عمران خان صاحب جو ہیں ان کا انجام کیا ہوگا یہ تو آپ کو میرے سے بہتر پتہ ہے. علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ مورلی طور پر بطور چیف منسٹر کے پی کے کمزور ہو چکے ہیں. ان کی جو اخلاقی بنیادی اور سیاسی ساکھ ہے وہ تباہ ہو چکی ہے, وہ زمین بوس ہو چکی ہے, وہ دفن ہو چکی ہے. یہ آنے والے دنوں میں پتہ چل جائے گا, اور بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس نیکسٹ ولاگ میں آپ سے شیئر کروں گا. اپنی رائے کا کمنٹس میں ضرور اظہار کیجئے گا. انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اعلیٰ نگہبان.